सलाम अलैकुम। मैं हूं फैसल तारड़। कल सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया पर एक खबर चली कि कोर कमांडर मंगला लेफ्टिनेंट जनरल एमन बिलाल सफदर साहब ने इस्तीफा दे दिया है और उन्होंने कबल अज वक्त रिटायरमेंट ले ली है। इससे पहले तकरीबन 15 दिन पहले सोशल मीडिया पे खबरें चली थी। कुछ लोगों ने यह दावा किया था कि लेफ्टिनेंट जनरल एमन बिलाल सफदर साहब को बरतरफ कर दिया गया है या उन्हें मजबूर किया जा रहा है कि वो कबल अज वक्त रिटायरमेंट ले लें। बहरहाल रात को सोशल मीडिया पे भी और मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी इस हवाले से खबरें चल गई कि काबीना ने सर्कुलेशन के जरिए मंजूरी ले लिया है और उनकी कबल अज आप कह लें रिटायरमेंट कबल अज वक्त मंजूर हो गई है। और अब फौज के गैर सरकारी टाउटों और तर्जमानों ने भी इस बात की तस्दीक कर दी है कि कबल अज वक्त उनकी जो रिटायरमेंट है वो हो गई है। निजी मसरूफियात हैं, जेन्युइन मसरूफियात हैं, तो खुद ही उन्होंने नौकरी छोड़ दी है। तो अब सोशल मीडिया पे भी ये भी बातें हो रही हैं, कभी कोई जज एन उस वक्त के जब वो चीफ जस्टिस बनने वाला होता है इस्तीफा दे के निकल जाता है, कभी कोई जर्नैल एन उस वक्त के जब 1 साल के बाद उसका नाम आर्मी चीफ की लिस्ट में आने वाला होता है और एक बड़े ओहदे पे होता है। कोर कमांडर होना, इस मुल्क के अंदर 3 स्टार जनरल होना कोई छोटी बात तो नहीं है, तो वो चला जाता है। तो आखिर इसके पीछे कहानी क्या है? कई लोग तो इसको कनेक्ट कर रहे हैं कि जिस तरह से आपके सामने जस्टिस इजाजुल एहसन का इस्तीफा था, इसी तरह से इन जनरल साहब की बरतरफी कह ले, रिटायरमेंट कह ले, इसको भी लिया जा रहा है, क्योंकि आज से 15 दिन पहले सोशल मीडिया पे ऐसे दावे हुए थे कि इनको जबरदस्ती जो है वो हटाने की कोशिश हो रही है। बहरहाल ये जनरल एमन बिलाल सफदर साहब थे और अब जो एस्टैब्लिशमेंट ने जूते मारे हैं, क्या जूते मारे हैं। जूते भी मारते हैं तो कैसे मारते हैं, यानी एस्टैब्लिशमेंट की खूबसूरती सीने से लगाते हैं, पॉलिश करके हुकूमत में लेके आते हैं, जो चाहते हैं वो कर डालते हैं। वो जैसे एक जनूनी आशिक नहीं होता, वो नौजवान किसी के इश्क में गिरफ्तार हो जाए तो वो कहता है जान दे दूंगा, सब कुछ कर दूंगा, मर जाऊंगा, तुम्हारी खातिर मर जाऊंगा। ये भी जब किसी पे से इश्क करने पे आते हैं ना जी, वोट पड़े ना पड़े, काबिल कबूल हो ना कबूल हो, जब इधर मंजूर नजर हो जाता है ना, जब इधर कबूलियत हो जाती है, फिर वोट पड़े ना पड़े, अदालतों में केस हो ना केस हो, कातिल हो, जानी हो, जो भी हो, बस उसको तख्ते पर लाके बिठा देते हैं, तुम आज से इस मुल्क के वज़ीर आज़म हो। और जूते मारने पे आए तो ऐसे जूते मारते हैं कि किसी ने सोचा ही नहीं होता कि यह भी हो जाएगा। अब सुनिए जरा कि ये जनरल फैज हमीद, पूरी नून लीग जो है और नून लीग के से रिलेटेड जो बाकी सोशल मीडिया के उनके सहाफी एक्टिविस्ट और वो सारे ही, जनरल फैज हमीद को गाली देना तो सवाब का काम है ना जी, ये तो बड़ा नेकी का काम है, अफजल काम है कि जनरल फैज पर तनकीद करो, जनरल फैज को गालियां शालियां बको। सारा कुछ होता रहा। ये बाजवा के खिलाफ भी यही मुहिम थी कि बाजवा को भी गाली देना सवाब का काम है। फिर राना सनाउल्लाह ने कहा कि बड़े मियां साहब ने सोचा कि हम क्यों महाजराई इस तरह करें और क्यों हम जो है वो इस तरह की फजूल चीजों में पड़े, हम बूट पॉलिश करते हैं, बाजवा के साथ मिल जाते हैं, एक्सटेंशन दे देते हैं और इमरान की छुट्टी करवाते हैं। तो लिहाजा फिर बाजवा को जो है ना वो गाली देना गुनाह हो गया और फैज पर मुसलसल आज के दिन तक भी जी फैज की बाकियात फलां फलां फैज याब। अब जो जूते पड़े हैं, काजी फाइज ईसा साहब जब बने ना चीफ जस्टिस, उनको बड़ा शौक था पता चले कौन जज आया है, एक तगड़ा जज, ऐसा जज जो तारीख के अंदर पैदा नहीं हुआ और वाकई कोई दूसरा काजी आज तक पैदा नहीं हुआ और शायद ना हो। जो काजी है वो अकेले ही है, ये कॉपीराइट जो है वो काजी साहब के पास ही है। काजी साहब ने आते ही खोला जी वो फैजाबाद धरना केस, काजी साहब ने खोल दिया और उसके बाद उन्होंने कहा कि बनाओ जीआईटी और पता करो कौन था फैजाबाद धरने के पीछे, जरा इन्वेस्टिगेशन हो, पता चले, निशाने इबरत बनाएं। फिर काजी साहब ने बार बार कहा अगर फैजाबाद धरने पर अमल दरामद हो जाता केस पर तो ये ना होता।
پھر جب یہ 6 ججز کا خط آیا اس وقت قاضی صاحب کی وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی، ادھر بھی خبر چلی کہ قاضی صاحب نے کہا ہے کہ یہ فیض آباد دھرنے کے لے کر جو فائنڈنگ ہوتی ہے اس پہ قانون سازی کی جائے، یہ کیا جائے وہ کیا جائے۔ اب جناب آگی رپورٹ، اور کچھ ٹاؤٹ صحافیوں نے تو یہ رپورٹ جو ہے وہ 2-3 دن پہلے ہی سوشل میڈیا پہ وائرل کر دی تھی، اور اس رپورٹ کے اندر جی جنرل فیض حمید صاحب کو اور اسٹیبلشمنٹ کو مل گئی ہے کلین چٹ، اور جوتے پڑے ہیں شہباز شریف کو۔ کہا جنرل فیض حمید بیچارے کا کیا قصور ہے جی؟ شاہد خاقان عباسی وزیر اعظم تھا، فلاں فلاں وزیر اعلیٰ تھا، شہباز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب تھا۔ اب لاہور سے اگر لانگ مارچ چل کے پنڈی پہنچ گیا، فیض آباد پہنچ گیا ہے، تو قصوروار تو شہباز شریف ہے نا جی، مارو جوتے اس کو۔ ادھر شاہد خاقان عباسی تھا نا، ادھر عباسی صاحب نے بھی دیا بیان کہ وہ تو کابینہ نے اختیار دیا تھا فیض صاحب کو کہ آپ جا کے ان کے ساتھ مذاکرات کریں، فیض صاحب کا کوئی قصور نہیں تھا۔ تو بہرحال لمبی چوڑی رپورٹ آئے، میں اس کی تفصیل میں نہیں پڑھتا۔ تو یہ 170 صفحات کی رپورٹ، 38 افراد کے بیانات اس کے اندر طلب کیا گیا تھا، اور اس کے اندر لے دے کر کے مختصر یہ کہ فیض حمید صاحب ہو گئے بری، ان کا کوئی قصور نہیں، وہ ان کی بالکل انوالومنٹ نہیں تھی، شہباز شریف کا سارا قصور تھا۔ شہباز شریف ناکام ہوا، شاہد خاقان عباسی ناکام ہوا، سول انتظامیہ ناکام ہوئی، اسٹیبلشمنٹ اس کے اندر ہے بری زما۔ تو آپ ذرا دیکھیں، اب قاضی صاحب ذرا بلائیں شہباز شریف کو، لٹکائیں، پوچھیں، وہ جو بڑا شوق تھا ان کو فیصلہ دینے کا، اور قاضی صاحب بھی ذرا کرائیں نا عمل درآمد۔ اب بلائیں نا فیض حمید کو، وہ جو بات بات پہ اصل میں قاضی صاحب کو فیض کے ساتھ، جنرل فیض کے ساتھ ایک پرسنل بغض تھا کہ میرے خلاف جو ریفرنس آیا نا وہ فیض نے بھجوایا ہے، تو اب فیض کو اس کیس کے اندر رگڑو۔ لیکن فیض تو نکل گیا، ملوث تھا نہیں ملوث تھا وہ تو نکل گیا، جیسے وہ مکھن میں سے بال نکالتے ہیں، اور قاضی صاحب پیچھے کچھ بھی نہیں۔ قاضی ہوا استعمال، کچھ بھی حصے نہیں آیا۔ آج کیا پڑا ہے قاضی کے پاس؟ فیض آباد دھرنا کیس، ماسٹر پیس، قاضی صاحب کا ماسٹر پیس، کوئی پلہ پڑا ہے؟ اور شہباز شریف جو ٹاؤٹ بنا ہوا ہے، پڑے جوتے ہی نہیں پڑے۔ اگلوں نے کہا یہ شہباز شریف ذمہ دار ہے، فیض نہیں ہے۔ اگلوں نے شہباز شریف کو ہی رگڑ دیتے، اس لیے میں کہا نا کہ یہ ایسی کوئی کرامات ہیں اسٹیبلشمنٹ کے پاس کہ محبت کرنے پہ آئیں تو محبت کی انتہا کر دیتے ہیں، نفرت کرنے پہ آئیں، رگڑنے پہ آئیں تو رگڑنے کی انتہا کر دیتے ہیں۔ بہرحال جی، اچھا پھر رات کو جو ہے وہ پیٹرول بھی مہنگا ہو گیا اور ڈیزل بھی مہنگا ہو گیا۔ 4-5 روپے پیٹرول مہنگا ہوا، 8 روپے ڈیزل مہنگا ہوا، اور دیکھ لیں پھر کیا کام ہے، کیا پروگریس ہے، کیا ادھر وہ روٹی 16 روپے کی ہوتی ہے، کوئی 16 روپے دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور ادھر پیٹرول سستا کرنا تھا، بجلی سستی کرنی تھی، فری میں بجلی دینی تھی جی، 300 یونٹ، مہنگا ہو گیا۔ اب ایک خاتون اینکر نے رانا ثناءاللہ سے پوچھا کہ رانا جی اب یہ جو آپ نے قوم سے وعدے کیے تھے الیکشن کیمپین میں، کیا یہ آپ وعدے پورے کریں گے، یا ان وعدوں کا آپ پر پریشر ہے، یا آپ یہ وعدے پورے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ رانا ثناءاللہ نے کہا کون سے وعدے بی بی، کون سے وعدے؟ رانا صاحب وہ منشور آپ کا جو 2 مہینے تک تیار ہوتا رہا، وہ منشور، وہ وعدے۔ رانا ثناءاللہ نے کہا ہماری حکومت ہے، وہ تو ہم نے کہا تھا کہ قوم ہمیں اکثریت دے، یا 2/3 میجورٹی دے، یا ہمیں سادہ اکثریت دے۔ قوم نے تو ہمیں سادہ اکثریت دی نہیں ہے، تو کون سے وعدے؟ کوئی وعدے شادے نہیں ہے، ہم کوئی وعدے پورے کرنے کے پابند نہیں ہیں۔ سادہ لفظوں کے اندر رانا ثناءاللہ کا مطلب یہ تھا کہ ہماری حکومت نہیں ہے، ہماری حکومت نہیں ہے، ہمیں نہیں حکومت عوام نے ووٹ دیا، لہذا ہم وعدے بھی پورے نہیں کریں گے۔ تو پھر آپ حکومت میں کیوں بیٹھے ہوئے؟ چھٹی کریں آپ، صرف اس لیے کہ آپ پروٹوکول لیں۔ ذرا سنیں جاوید چودھری کیا کہتے ہیں۔ کہتے ہیں عمران خان جیل میں بیٹھ کر بھی سسٹم کے لیے خطرناک ہے، ریاست ابھی تک، یاد رکھیں وہ عمران خان نے کہا تھا نا باہر نکل کے میں زیادہ خطرناک ہو جاؤں گا، خطرناک ہے، ریاست ابھی تک ان کا کوئی توڑ تلاش نہیں کر سکی۔ کوئی عمران خان کا توڑ نکلے نہیں، جیسے کالا جادو ٹورا نہیں ہو جاتا۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ ایسے تویز پڑے ہیں، یہ کوئی اتنے ڈاڈے تویز پڑے ہیں، ان تویزوں کا کوئی توڑ ہی نہیں ہے، یہ جادو کا توڑ کسی بنگالی کے پاس بھی نہیں ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ عمران خان جیل میں بیٹھ کر بھی سسٹم کے لیے خطرناک ہے، ریاست ابھی تک ان کا کوئی توڑ تلاش نہیں کر سکی، اس لیے ہمیں ماننا ہوگا
कि हम तारीख के बदतरीन दौर से गुजर रहे हैं। भावलनगर वाक़या हो या कराची एयरपोर्ट पर ASF एहलकार की बच्ची से बदसलूकी, हुकूमत मुकम्मल खामोश है। वजीर आजम और वजीर आला पंजाब सिर्फ प्रोटोकॉल, जहाज, हेलीकॉप्टर और 30-30 गाड़ियों के काफिले एंजॉय कर रहे हैं। जब बोझ बढ़ जाएगा तो ये चुपचाप लंदन भाग जाएंगे और बस कहानी खत्म। इमरान खान का तोड़ नहीं कर रहा, ये सिर्फ प्रोटोकॉल और कहते हैं कि हमारी हुकूमत नहीं है। दूसरी तरफ आज साइफर का केस भी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, 190 मिलियन पाउंड वाले केस के अंदर जमानत का केस भी है, और आज बुशरा बीबी को अडयाला जेल मुंतकिल करने का केस भी था, जिसमें वकला जो है वो पेश नहीं हुए, वकला लेट हो गए। उन्होंने बताया कि कोई ट्रैफिक के मिसाइल थे या जो भी थे, तो अब वो दोबारा दरखास्त दी जाएगी। तो PTI के अक्सर वकील ऐसा कर देते हैं कि कभी इधर होते हैं, कभी उधर होते हैं, कभी जेन्युइन रीजन होते हैं, कभी टिकटॉक बनाने के अंदर जो है वो बिजी होते हैं। तो बहरहाल वो केस तो आज फारग हो गया। डॉक्टर यास्मीन राशिद ने नवाज शरीफ की NA 130 से कामयाबी को जनाब चैलेंज कर दिया है। जस्टिस सुल्तान तनवीर केस की समाअत करेंगे। अली अमीन गंडापुर रावलपिंडी पहुंचे, मीडिया से गुफ्तगू की, कहते हैं मैं 9 मई को एक ही वक्त में 8 डिस्ट्रिक्ट यानी 8 जिलों में मौजूद था। 1 घंटे में मैंने 8 जिलों में कार्रवाइयां की। मेरे पास एक ऐसा F-16 तैयारा था जिसकी स्पीड F-16 की थी और लैंडिंग हेलीकॉप्टर जैसी। यह टेक्नोलॉजी पाकिस्तान या मेरे पास है तो साबित कर लें। मैंने कहा कि ये क्या बेवकूफ़ी और ड्रामा है कि 8 जिलों के अंदर मेरे ऊपर पर्चे हैं, कि 8 जिलों के अंदर मैं कार्रवाई एक ही वक्त में कर रहा था। मेरे पास कौन सा F-16 तैयारा है जो हर जगह पे उतर जाता है और हर जगह पे जाके मैं कार्रवाइयां कर रहा था। तो बहरहाल सऊदी वफ्द भी आया हुआ है, साइफर वाला केस भी है, खबरें बहुत जो अगली वीडियो के अंदर डिस्कस की जाएंगी।